गया नूर रमज़ान। जी अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़ातीन व हज़रात, नूर रमज़ान की लाइव इफ्तार ट्रांसमिशन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आप देख रहे थे प्रोग्राम शान की लज़्ज़त बुशरा के साथ, और कल मैंने आपको बताया था कि जो हैया अल फलाह में जो सवाल पूछा गया था परसों के प्रोग्राम में, उसका जो दुरुस्त जवाब और विनर है वो मैं बता देता हूँ। सवाल कुछ ये था कि हज़रत खालिद बिन वलीद की कुन्नियत क्या थी, और दुरुस्त जवाब है अबू सैफ़, और विनर है कायनात कोयटा से। तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो कायनात, आपका तोहफ़ा आप तक पहुँच जाएगा। मोअज़्ज़ज़ ख़ातीन व हज़रात, आज 13 अगस्त है और 24 रमज़ान मुबारक है, और मैं अभी बात पाकिस्तान की हो रही थी, और मैं पाकिस्तान के लफ्ज़ी मानी जो है वो भी पूछ रहा था, और जिन शख्सियत से पूछ रहा था उनसे आप भी बहुत कुछ पूछते हैं, और वो आपको बड़े मौज़ू और बहुत आम फहम जवाबात जो हैं वो दे देते हैं। तो पाकिस्तान पाक लोगों के रहने की जगह। अब सवाल ये है कि सफाई निस्फ़ ईमान हम सुनते हैं, जानते हैं और अपनाते किस हद तक हैं और कहाँ, और ये सफाई जो है ये क्या ज़ाहिरी ही पे ज़ोर है, बातिनी भी है, इन दोनों का आपस में क्या ताल्लुक़ है, और इस पूरे सिलसिले का पाकिस्तान से क्या ताल्लुक़ है? क्या हम भी इस वक्त, इस पहर में, इस साल में किसी सफाई के मुंतज़र हैं, और क्या उसको एक फ़र्ज से बढ़ के आगे तक ये सिलसिला बढ़ना है या क्या है? ये आज होगा हमारा मौज़ू सुख़न इंशाअल्लाह अज़ीज़। और मुमताज़ आलिम दीन और इंतहाई शफ़ीक़ और खलीफ़ मौलाना कौकब नूरानी अकवाड़वी साहब हमारे साथ हैं, और आपकी तरफ से आज 24 रमज़ान मुबारक तक जितनी नशिस्तें हुई वो मैं आपकी तरफ से इनका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, और जज़ाकुमुल्लाह मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौलाना साहब, पाकिस्तान और सफाई क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मैं पहला जुमला ज़रा अच्छा नहीं कह रहा। जी, मुझे लगता है सफाई हमारे यहाँ कोई इख्तलाफी मसला है। सफाई इख्तलाफी मसला है? मुझे लगता है अच्छा जी। अगर इख्तलाफी नहीं होता तो फिर हम सफाई रखते, नहीं रख रहे हैं तो कहीं ना कहीं इख्तलाफ है। ठीक है जी। मुझे तो यूं ही लगता है। यानी हम कहीं क्लियर नहीं है, आपको लगता है दो पॉइंट ऑफ व्यूज हैं या ज़्यादा? नहीं, आप मेरी बात नहीं, मैं तंज कर रहा था। अच्छा जी, ठीक। मुझे ये बताएं, मुझे साफ रहने से कौन मना कर रहा है? ठीक। अगर हम कहते हैं जी अमेरिका हमारा दुश्मन, बरतानिया हमारा दुश्मन, फलाना हमारा दुश्मन, यहूदी हमारा दुश्मन, ईसाई हमारा दुश्मन, हिंदू हमारा दुश्मन, क्या वो हमें साफ रहने से मना करते हैं? ठीक है, मना करते हैं जी। ठीक, फिर क्यों नहीं हम साफ रहते? फिर हम क्यों नहीं साफ रहते? उनके इलाके साफ हों और हमारे इलाके गंदे हों। बिल्कुल सही है, ऐसे ही। क्यों? जबकि सफाई निस्फ़ ईमान। हम कहते हैं कितनी बीमारियां सफाई ना होने की वजह से, सफाई ना होने की वजह से कॉज है बीमारी। बिल्कुल ठीक। पता है हमारे यहाँ जो तमाम है, खाने से पहले हाथ धोना, हाथ धो के तौलिए से नहीं पूछना कि ताकि तौलिए में जो जरासीम है दोबारा हाथ में ना आ जाए। कौन से मज़हब में है ये? किस दीन में इतनी एहतियात है? खाने के बाद हाथ धोना, इस पर एक तो आपकी हिफाजत हो गई सेहत की, उल्टा आपको सवाब दिया जाता है। सवाब भी दिया जा रहा है इस पे साथ। खाना किस तरह बैठ के खाना है, उसमें भी आपको अगर तिब्बी, अगर मेडिकली पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, आपको उसमें भी बहुत कुछ मिलता है कि हमारी हर तरह से। पानी पियो तो 3 सांस लेकर पियो, एक घूंट भर के गिलास अलग कर लो ताकि सांस उसके अंदर ना जाए, जर्म्स ना चले जाए। ये हमारे कपड़े हैं, हमारा लिबास है, हमें मिसवाक करने को फरमाया। अगर उम्मत की तकलीफ का ख्याल ना होता, हुक्म देता कि हर वजू के साथ मिसवाक करें। क्यों? लेकिन मुझे लगता है ये हमने इख्तलाफी मसला बना दिया है कि नहीं, सफाई जो है वो शायद मुसलमानों का काम नहीं है। सब एक बात जी, सफाई कितनी किस्म की होती है? सफाई कितनी किस्म की होती है? मेरी गुफ्तगू साफ हो ताकि दूसरे को मैं उलझाऊं नहीं, मेरा मिजाज साफ हो ताकि किसी को मेरे बारे में राय कायम करने में मुश्किल ना हो, मेरे बारे में उसका तासुर जो है वो ये ना हो कि कुछ हो कभी कुछ हो।
میں روح کو بھی صاف رکھوں، میں ذہن کو بھی صاف رکھوں. دل کو بھی صاف. دل کی صفائی سب سے آخر میں ہوتی ہے اور بہت مشکل ہوتی ہے. وہ خود نہیں ہو سکتی، وہ کسی اللہ والے سے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. گفتگو میں ایسی الجھانے والی کر رہا ہوں، بیوی کو شک پڑ رہا ہے، دوستوں کو شک پڑ رہا ہے. کیا فائدہ؟ صاف گفتگو نہیں ہو سکتی. کیا آپ تو اتنا انٹریکشن آپ کا رہتا ہے اتنی مخلوق کے ساتھ، کیا چیز مانے آپ کو نظر آتی ہے ایسا کرنے پہ؟ بنیادی طور پر میں سمیٹتا ہوں باتوں کو لا کے تعلیم و تربیت پہ، لیکن میں بہت معذرت کے ساتھ، بہت گناہگار، میں آج کے ماں باپ کو دوش ٹھہراتا ہوں. دوشی ماں باپ کی طرف سے بچوں کو وہ نہیں مل رہا جو ملنا چاہیے. شاید اس کی وجہ یہ کہ وہ کمانے میں گم ہے. کچھ مائیں ہیں جن کے پاس ہوگی یہ چیز، میں سب کو نہیں کہہ رہا، لیکن اکثریت ماں باپ جو ہیں ان کے پاس بچوں کے لیے ٹائم نہیں ہے. وہ بچوں کو اپنا نہ ورثہ منتقل کر رہے ہیں نہ اپنی اقدار. بنیادی بات ہماری زبان ہم سے چھن گئی ہے. جب زبان چھن جائے پھر آپ کا کلچر نہیں رہتا. اوریانی اور فحاشی، کون سا چینل ہے جس نے نبیوں تک کی تصویریں دکھانے پہ تل گئے؟ مسلمان. لڑکیاں ننگی ہو کے ماڈلنگ کر رہی ہیں اور ہم اپریشیٹ کر رہے ہیں، ایوارڈ دے رہے ہیں. وہ اللہ کی طرف سے ملنے والی اس کو عزت کہہ رہی ہیں. تعلیم کی کمی نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ جہالت ہے. ایک نمبر 2 یہ کہ ہم لوگ پتہ نہیں دوسروں سے مرعوب کیوں ہیں. ہندو آگے نکل گئے ہم سے، دیکھو جی فیشن میں، وہ جی یورپ والے نکل گئے. ہم ویسٹ کو، ہندوؤں کو اپنا کر اپنا آپ تو گم کر بیٹھے ہیں. ہم ہیں کون؟ اور پھر ہمارے لوگ کہنے والے کہ جی وہاں یہ تھا تو ان کی مجبوری تھی، وہ یوں پہنتے تھے تو ان کی مجبوری تھی. پھر یہ کہہ دیں گے کہ جی عربی بھی ان کی مجبوری تھی، قرآن بھی ان کی مجبوری تھی، نماز بھی ان کی مجبوری تھی. معاذ اللہ. یہ سوچ، ذہن ابھی تک آزاد نہیں ہے. معاف کیجیے گا. آپ 14-15 اگست منائیے، آپ کو شاید ذہنی علاقائی آزادی ملی، آپ کے ذہن ابھی تک آزاد نہیں. آپ آج بھی ذہنی طور پر ان سے مروب بھی ہیں، ان کے پابند بھی. یہ اعلان کون کرے گا آزادی کا، ذہنی اور سوچ کی آزادی کا؟ مجھے جب کسی سے لگاؤ ہو جائے اس کے لیے تو میں بہت بریو ہو جاتا ہوں، بڑا بہادر بن جاتا ہوں، ماں باپ سے ٹکر لیتا ہوں. مجھے جو کہنا کہہ لو، اس کو کچھ نہیں کہنا. یہ کہاں سے آتا ہے؟ مجھے کسی سے لگاؤ ہو جائے تو میں دنیا سے ٹکرانے کے لیے تیار. نیندیں بھی اڑ جاتی ہیں مچھر کی طرح مجھے لوگ بزدل کہیں، مگر میں اس وقت شیر سے زیادہ بہادر. بات لگن کی ہے نا. ٹھیک. لگاؤ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ ماں کے دودھ سے، گٹی سے. کہاں سے آئے گا؟ وہ گودیں کہاں گئیں جو غوث اعظم بناتی تھی؟ کسی نے سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حالات پڑھ کے کہا کیا بات ہے، مسلمانوں میں کوئی دوسرا حسین نہیں ہوا. جواب دینے والے نے کہا اس لیے کہ کوئی دوسری ماں سیدہ فاطمہ. اللہ اکبر. رہ گئی رسم اذاں روح بلالی نہ رہی. ہماری غذائیں پاک نہیں ہیں، ہمارا ماحول. یعنی آپ دیکھ لیجئے نا، پاکستان، پاک کا لفظ رہ گیا، پاکی نہیں رہی. ہم ان سب چیزوں سے پاک ہو گئے. کہاں سے آغاز ہو سکتا ہے مولانا صاحب؟ بڑا ایک ارادہ. انسان کو اللہ نے یہ اتنی بڑی قوت دی ہے، اس کا ارادہ، اس کو وہ ضد بنا لے، اپنی دنیا سے ٹکرا جاتا ہے. یہی انسان ہے جو نہ موسموں کی پرواہ کرتا ہے، نہ چٹانوں کی، نہ بلندیوں کی، نہ گہرائیوں کی. اس کا ایک ارادہ. مجھے بتائیں آپ کے افواج، فوجی جو ہوتے ہیں، ان کا خوف نکالنے کے لیے ان کو کیا کیا سکھایا جاتا ہے؟ مشقیں کرائی جاتی. بالکل ٹھیک. مضبوط بنایا جاتا ہے. نکل جاتا ہے نا خوف؟ بالکل نکل جاتا ہے.
डेयरिंग, मजबूत, तवाना। बाकी कौम नहीं हो सकती। मोअज़्ज़ज़ ख़ातीन हज़रात, इरादा, वाह। आप वैसे सोच रहे होंगे कि कैसी गुफ्तगू होनी शुरू हो गई है, ये तो हमने कम सुनी है। अल्लाह करे आप सुने भी और ये हमारे अमल का हिस्सा भी हो, और एक इरादा और मेहरबानी उस रब्बे करीम की तो फजल हो जाता है। एक सुप्रीम ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, बात करेंगे पाकिस्तान की और सफाई की और पाकी की। छा गया नूर रमजान।